अस्सलाम वालेकुम वरहमत उल्लाह। कुर्बानी का गोश्त कितने दिनों तक रखना और इसका खाना जायज़ है? कुर्बानी का गोश्त 3 दिन से ज़्यादा दिन रखने से कुर्बानी होगी या नहीं? जिस घर में 3 दिन से ज़्यादा तक कुर्बानी का गोश्त रखा जाता रहे, उस घर में क्या कुछ होता है? मैं एक सच्चा वाक़या एक घर का आगे चलकर आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। बहुत सारे लोग ये मसला नहीं जानते। अक्सर लोग गलती करते हैं। उन्हें सही मसला मालूम ही नहीं है कि इसके बारे में शरई हुक्म क्या है। कुर्बानी का गोश्त कितने दिनों तक रख सकते हैं? कब तक इस गोश्त का खाना जायज़ है? आज की इस वीडियो में हम इस मसले को हदीस पाक की रोशनी में जानेंगे और समझेंगे, ताकि हमें मालूम हो कि इसके बारे में शरई हुक्म क्या है। कुर्बानी का गोश्त कितने दिन तक हम रख सकते हैं? कब तक इस गोश्त का खाना जायज़ है? मैं यहाँ चंद अहादीस आप लोगों के सामने बयान करना चाहती हूँ, लेकिन अहादीस बयान करने से पहले मैं एक बात अर्ज कर लूँ कि कुर्बानी के गोश्त के 3 हिस्से करना मुस्तहब है। एक हिस्सा गुरबा में, मुहताजों में, मसाकीन में तकसीम किया जाए। एक हिस्सा पड़ोसियों में, रिश्तेदारों में तकसीम किया जाए और एक हिस्सा अपने लिए रख लें। लेकिन अगर किसी शख्स की बड़ी फैमिली है और वो ये समझता है कि सारा गोश्त मेरी फैमिली के लिए ही काफ़ी है और वो सारा गोश्त खुद रख लेता है, तो तब भी कोई गुनाह नहीं है। ऐसा नहीं है कि इसकी कुर्बानी नहीं होगी, कुर्बानी इसकी फिर भी हो जाएगी। अफजल है 3 हिस्से किए जाएं, यानी एक हिस्सा गुरबा में, मुहताजों में, मसाकीन में तकसीम कर दिया जाए, ताकि वो लोग भी कुर्बानी का गोश्त खा सकें, उन तक भी कुर्बानी का गोश्त पहुंच जाए। तो 3 हिस्से करना अफजल है, जरूरी और लाजिम नहीं। ऐसा नहीं कि 3 हिस्से करना जरूरी है वरना कुर्बानी नहीं होगी। अब ये मसला आपने समझ लिया। अब कुर्बानी का गोश्त कितने दिनों तक रखना और कब तक खाना जायज है, इस हवाले से मैं चंद हदीस यहाँ पर बयान करना चाहती हूँ। इसके बाद उलमा ने इसके बारे में क्या लिखा है, शरई हुक्म क्या है, वो आगे चलकर मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी और एक सच्चा वाकया वो भी मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी। यहाँ पर मैं चंद हदीस सबसे पहले बयान करती हूँ। जिस तरह के बुखारी और मुस्लिम में है, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, तुम में से जो शख्स कुर्बानी करे वो तीसरे दिन के बाद उसका गोश्त अपने घर में बाकी ना रखे। फिर क्या हुक्म इरशाद फरमाया? हजरत अब्दुल्ला फरमाते हैं कि सही मुस्लिम की हदीस है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुर्बानी के गोश्त को 3 दिन के बाद खाने से मना फरमाया था। फिर बाद में फरमाया, खाओ, ज़ादे राह बनाओ और ज़खीरा करो। इसके बाद फिर आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इजाज़त अता फरमाई। एक और रिवायत में है कि हज़रत बुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से रिवायत है कि आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 3 चीज़ों से हमें मना फरमाया था। तो कौन सी 3 चीज़ें हैं? यहाँ पर आका करीम अलैहिस्सलाम की एक हदीस पाक मौजूद है। हज़रत बुरैरा फरमाते हैं कि नबी करीम अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, मैंने तुम्हें कब्रिस्तानों की ज़ियारत से मना किया था। कब्रों की ज़ियारत से पहले मना किया था, अब तुम उनकी ज़ियारत किया करो। क्योंकि कब्रिस्तान जाने से, कब्रों की ज़ियारत करने से इंसान का एक तो दिल नर्म होता है, दूसरा उसे आखिरत की याद आती है, अपनी मौत याद आती है, तो वो अपने अमाल में बेहतरी करता है, गुनाहों से बचता है, नेक अमाल की तरफ उसका रुझान बढ़ता है। तो आका करीम अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, पहले मैंने मना किया था, अब तुम कब्रों की ज़ियारत किया करो। दूसरे नंबर पर फरमाया कि मैंने तुम्हें कुर्बानी के गोश्त को 3 दिन से ज़्यादा रखने से रोका था, अब तुम जितना चाहो ज़हीरा करो, खाओ, सदका करो, अब तुम्हें इजाज़त है। अब पहले जो मना किया था वो हदीस नासिख हदीस है,
اب وہ حکم باقی نہیں رہا۔ وہ 1 سال قحط زدہ لوگ باہر سے آئے تھے، تو آقا کریم علیہ السلام نے 3 دن تک رکھنے کی اجازت عطا فرمائی۔ اس کے بعد فرمایا کہ اس گوشت کو 3 دن سے زیادہ نہیں رکھنا۔ بعد میں ارشاد فرمایا اب چاہے ذخیرہ کرو، کھاؤ یا پھر صدقہ کرو۔ اور آقا کریم علیہ السلام نے خود بھی ذخیرہ کیا ہوا گوشت قربانی کا تناول فرمایا ہے، جس طرح کہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا فرماتی ہیں کہ کچھ دیہات سے لوگوں نے قربانی کا گوشت ہمیں ہدیہ بھیجا، تو میں نے عرض کی یا رسول اللہ، وہ تو قربانی کا گوشت ذخیرہ کرتے ہیں۔ تو آپ علیہ السلام نے فرمایا کوئی حرج نہیں، ذخیرہ کرو۔ یعنی اس حدیث سے معلوم ہو رہا ہے کہ اب قربانی کا گوشت 3 دن سے زیادہ دن تک بھی ہم رکھ سکتے ہیں۔ اگر کوئی شخص ذخیرہ کرتا ہے، فریج میں رکھتا ہے، فریز کر لیتا ہے تو کوئی گناہ نہیں، بالکل جائز ہے، رکھ سکتے ہیں اپنے استعمال کے لیے۔ آپ جب تک اس کو کھانا چاہیں کھا سکتے ہیں۔ اور ذخیرہ کیا ہوا گوشت خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تناول بھی فرمایا ہے۔ اب قربانی کا گوشت 3 دن سے زیادہ تک رکھنے سے قربانی نہیں ہوتی، یہ بہت سارے لوگ کہتے ہیں۔ ایسا بالکل نہیں ہے، یہ بہت بڑی غلط فہمی ہے۔ اور بعض لوگ کہتے ہیں کہ 10 دن سے پہلے پہلے یہ گوشت ختم کرنا چاہیے، ورنہ یہ گوشت کھانا جائز نہیں۔ ایسا بھی نہیں ہے۔ بعض لوگ کہتے ہیں کہ محرم سے پہلے یہ گوشت ختم کرنا چاہیے۔ بلکہ ایک واقعہ سنا رہے تھے اپنے گھر کا کہ قربانی کے مہینے کے آخری ایام تھے، محرم کا چاند نظر آنے والا تھا، تو ہمارے فیملی کے ایک بزرگ ہمارے گھر تشریف لائے اور انہوں نے کسی چیز کو اٹھانے کے لیے فریج کا دروازہ کھولا، تو آگے قربانی کے گوشت کی تھیلیاں، پیکٹ وغیرہ رکھے ہوئے تھے۔ انہوں نے دیکھا، پوچھا کہ یہ کیا ہے، یہ گوشت کہاں سے آیا ہے؟ تو گھر والوں نے بتایا کہ یہ قربانی کا گوشت رکھا ہے، آگے بنائیں گے۔ تو وہ فرمانے لگے کہ وہ بزرگ اتنا غصہ ہوئے اور فرمایا کہ تم لوگ پاگل ہو گئے ہو، یہ کتنا نقصان دہ ہے، محرم کا چاند نظر آنے والا ہے، اب تک آپ نے قربانی کا گوشت رکھا ہوا ہے، اس سے تو جھگڑے فساد ہوتے ہیں، اس سے تو بیماریاں آتی ہیں، اس سے نقصانات ہوتے ہیں، تو یہ قربانی کا گوشت محرم سے پہلے پہلے گھر سے ختم کرنا چاہیے، اس وقت فوراً باہر نکالو۔ فرماتے ہیں کافی سارا گوشت تھا اور اچھا گوشت تھا، وہ پریشرائز کر کے ہمیں ڈرا دھمکا کر کہ یہ فوراً باہر نکالو، اس سے گھر میں یہ ہوتا ہے، وہ ہوتا ہے، فلاں ہوتا ہے، وہ اٹھوا کر کچرے میں پھینکوا دیا۔ اب یہ کتنی بڑی غلطی ہے، ایک بابرکت گوشت کو اتنا منحوس سمجھا جا رہا ہے، قربانی کا گوشت ہے، بابرکت گوشت ہے، اسے یہ تصور کیا جائے کہ اس کے رکھنے سے مصیبت آ جائے گی۔ مصیبتیں کس وجہ سے نہیں آتی؟ آپ اپنے کردار میں بہتری لائیں، آپ اللہ اور رسول کی اطاعت میں زندگی گزاریں، مصیبتیں آپ کے قریب بھی نہیں آئیں گی۔ ایسا نہیں کہ گوشت رکھنے سے یہ مصیبتیں آتی ہیں، پریشانی آتی ہے۔ نماز کی پابندی آپ نہیں کریں گے تو پھر مصیبتیں ہی آئیں گی۔ تو اسی طرح بہت سے لوگ ہوتے ہیں، بہت ساری چیزوں جو ہیں وہ اسی طرح کی دین میں داخل کرنے کی کوشش کرتے ہیں، حالانکہ جن کا دین کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہوتا۔ تو یہ جو غلط فہمی ہے بہت سے لوگوں میں پائی جاتی ہے، یہ بالکل غلط ہے۔ قربانی کا گوشت جب تک آپ چاہیں رکھ سکتے ہیں، جتنے دنوں تک آپ اسے رکھنا چاہیں، ذخیرہ کرنا چاہیں، اسے سٹور کرنا چاہیں، یہ شرعاً بالکل جائز ہے، کوئی گناہ نہیں۔ 3 دن، محرم میں 10 دن، کوئی پابندی نہیں۔ امید ہے آپ کو میری بات سمجھ آ رہی ہوگی۔ اللہ تعالی ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے، سمجھ کی توفیق عطا فرمائے، شرعی مسائل جاننے کی توفیق عطا فرمائے۔ ویڈیو کو شیئر کر دیجئے تاکہ دوسرے لوگوں کو بھی اس سے فائدہ ہو۔